This call is now being recorded. हेलो। हेलो। राहिल खान जी। हाँ जी, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। राहिल खान जी, मुझे बात करनी है फौज सुल्तान के वसीले पर। किस पे वसीले पे? फौज सुल्तान जो मर जाते हैं, हाँ हाँ उनका जो वसीला आप लोग लगाते हैं। हाँ, तो शाम को कॉल करेंगे हम इसी नंबर पे। आप कितने बजे फ्री रहेंगे? 8 बजे तक हम कॉल करेंगे। कितने बजे? 8 बजे तक। 4 बजे तक बात कर लें। 8 बजे तक। अरे भाई, रात में मगरिब के बाद। अच्छा, चले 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 ठीक है, देख ले, तैयारी कर ले, ठीक है ना? ठीक ठीक ठीक। ठीक है, ठीक है, आपसे। हाँ, This call is हेलो। now being recorded. हेलो। हाँ जी, राहिल खान जी। हाँ जी, साबिर अंसारी साहब बोल रहे हैं? नहीं नहीं नहीं, मैं शारिक हुसैन बोल रहा हूँ। किसी भाई ने बोला कोई राहिल खान है जो बात कर सकते हैं, तो मैंने बोला बात करता हूँ। नहीं, भाई साबिर कहाँ अंसारी आप ही का नाम है, झूठ मत बोलिए। अरे जो समझ लो यार। सुनो, हाँ। मुशरिकीन मक्का की जो इबादत एक थी। मिनट होल्ड करिए, कॉल आ रही है, होल्ड करिए। फेंको उन लोग को, भगाओ। नहीं नहीं, होल्ड करिए। जी अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाइए। नहीं नहीं नहीं, घर ही पे हैं, आइए। बस बस बस, बिल्कुल तशरीफ लाइए आप। आइए। ना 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 ना, आइए आइए, आप आइए। ओके। हाँ जी। हाँ राहिल ना, ये मुशरिकीन मक्का की जो इबादत थी जी। और बरेलवियों की जो इबादत है, इसमें क्या फर्क क्या नजर आता है आपको? तो गला को इसका अच्छा मतलब साफ करना। आपको वसीले पे बात करनी है, राइट? अरे अब जो समझे भाई, वो अगर वो वसीला लगाते थे तो उसी पर बात नहीं, कर ले। जो समझे नहीं, आपने कल कहा था कि आपको वसीले पे बात करनी अरे है। हाँ मेरे भाई, चले ना। झूठ मुशरिकीन मत मक्का बोला का जो करिए ना, वसीला झूठ है। काहे बोलते हैं ये अच्छा पहले बताइए। बोल ले भाई, बोल लो जो समझ चलिए, आ रहा। तो चलिए वसीले पे बात साबिर करनी अंसारी है। बना दो, झूठ बना दो, जो ठीक लगता है। अगर रिकॉर्डिंग खाली चलिए कर लो, चलिए बात चलिए, खाली कर लो वसीले भाई, पे बाकी बात मैं कर, तैयार हूँ। हाँ, वसीले पे बात मैं करनी बोल है। रहा हूँ मुशरिकीन मक्का का जो वसीला था जी जी और आपका जो बरेलवी हजरात का जो वसीला है, जी। उसमें फर्क क्या है? चलिए मुझे वसीले की फर्क तारीफ से शुरू करते हैं, वसीले की देखिए। तारीफ बता हाँ दीजिए। हाँ, ठीक है ठीक है ठीक है। देखिए, मैं बताता हूँ, सुनिए जरा ध्यान से। जी आप बताइए, इनकार करना, ठीक है ना? आप बताइए। आप इनकार करना, ठीक है? आपको अगर अगर हमसे अगर मेरी फजूल की बात। बात ना करिए, वसीले की तारीफ बताइए। अरे सुनिए तो मेरे भाई, मेरे अजीज, आराम से बात करें। चलिए देखिए, वसीले की अगर तारीफ बताइए। अगर आपको तारीफ समझ में नहीं आए, आप बोले ऐसे लाओ वैसे लाओ, आप इनकार कर देना, बोलना हम नहीं मानेंगे इस तारीफ ठीक को। ठीक, ठीक है चलिए तारीफ ठीक है ठीक है बताइए। ठीक है ठीक है। वसीला कहते हैं जो आप फौज सुल्तान का वसीला लगाते हैं, इसमें आप मुर्दों को पुकारते हैं, उनको सुनाते हैं, उनसे सिफारिश करवाते हैं। बहुत ये सिंपल सा वसीले की तारीफ है इधर। तारीफ है? जी, ये कहाँ तारीफ। लिखी है? मेरे अजीज सुने तो, पहले मेरे सुन तो ले अजीज मेरे। कहाँ लिखी है अरे मेरे पहले अजीज? सुन तो ले मेरे अरे अजीज। नहीं, मैं क्या सुनूं? जब उल्टी अरे तो सीधी बात इनकार कर रहा कर है दो, तो क्या सुनूं ना? इनकार कर दो, इनकार कर दो। वसीले का मतलब क्यों नहीं बताता? अरे तो इनकार कर दो। वसीले का मतलब बताओ। अरे वसीले का मतलब इनकार कर दो ना भाई, अरे जो मैं वसीले बोल का रहा मतलब हूँ। इनकार कर दो हाँ, होता है? वसीले का मतलब इनकार ये। कर दो अरे होता है? यार, पहले एक ये मिनट कौन सी तुम किताब में बोलोगे, लिखा है? 1 मिनट मैं बोलूंगा। मेरे बीच में तुम नहीं मैं बोलना, तुम्हें टाइम तुम्हारे दे बीच रहा में हूँ, मैं नहीं मैं बोलूंगा। तुम्हें ठीक है? टाइम दे रहा हूँ। वसीले का मतलब बताओ, 1 मिनट शुरू ठीक होता है है ठीक अब। है, चलो चलो। देखिए सामने कराम, ये क्या नाम है, इन्होंने कहा कि वसीले का मतलब बताओ। मैंने कहा बरेलवियों के यहाँ वसीले का ये मतलब होता है कि फौज सुबगान को पुकारो, उनको सुनाओ और उनसे सिफारिश करवाओ। बहुत सिंपल सी बात है। ये इस बात को कंडेम्ड करें कि नहीं ऐसा नहीं होता है, ये गलत है और ऐसा नहीं हो सकता है, सिंपल सी बात है। फिर मैं जो है बात करूंगा आगे, और अगर ऐसा होता है तो फिर बात करने का आगे का हमें अलग होगा। क्योंकि ये मेरे अजीज जो है बोल रहे हैं ऐसे करो ऐसे करो ऐसे करो ऐसे करो। अरे भाई, इनकार और इकरार भी कोई चीज होती है ना। मैंने जो तारीफ बयान की, कहां से कहीं से है, आप उसको इनकार कर दो कि ऐसे तारीफ नहीं हो सकता। ये है ही नहीं वसीला हमारे यहाँ। तब तो मैं आपको आगे बयान करूंगा। चले शुरू करें, 1 मिनट का टाइम आपके पास है। चलें। तो इन्होंने अभी वसीले की तारीफ मैंने इनसे पूछी और इन्होंने फिर उलूल जुलूल बातें करना शुरू करी और वसीले की तारीफ लेकिन इन्होंने नहीं बताई। तो मैं बता देता हूं, क्योंकि ये इल्म से पैदल हैं और इल्म से यतीम है ये, और ये जाहिल मुतलक हैं, इनको वसीले की तारीफ नहीं पता। तो मैं बताता हूं। वसीला कहते हैं उसे जिसके जरिए किसी तक पहुंचा जाए और उसका कुर्ब हासिल किया जाए। ये लिखा है इमाम लुगत इब्ने मंजूर ने लिसानुल अरब
جلد एक मिनट 11 बोलेंगे, सफा एक मिनट नंबर आप. 725। अभी 1 मिनट नहीं हुआ है, बीच में मत बोलना। हाँ, एक मिनट बोलेंगे आप, बोले. दूसरी तारीफ है जिसके जरिए किसी के कुर्ब और नजदीकी हासिल की जाए उसको वसीला कहते हैं। अल तारीफात सफा नंबर 225। ये हुई वसीले की तारीफ। अब आप ये बताइए, आपने वसीले की तारीफ कहाँ से बताई थी? मेरा सवाल हो गया. देखिए सामने कराम, मैंने इनसे बहुत अच्छी बात बोली कि इनकार कर दो. इनकार करने की ताकत अंदर नहीं आ रही. बोले कुर्ब हासिल करना, करीब होना. अरे मेरे भाई, ये बचकानी बात कर रहे हो. ये सब बचकानी बातें हैं. तुम जो करते हो उस पर पुख्ता बोलो कि मैं ऐसा करता हूँ, क्योंकि आदमी का अकीदा जो होता है वो जबान से बोला जाता है और दिल का उस पर पूरा पूरा मुतमईन होना होता है, तब जाके अकीदा बनता है. अब देखिए सामने कराम, मैं अपने भाई से, क्या नाम है इनका, मैं इनसे फिर एक बार मुद्दबाना गुजारिश करता हूँ कि आप, मैंने जो तारीफ की है, आप उसको मानते हैं या उसका रद्द करते हैं या सीधा बोलते हैं कि ऐसा वसीला है ही नहीं हमारे नजदीक. तब तो भाई मैं आपको कुरान की आयत दूंगा, हदीस दूंगा, तारीफ दूंगा. आप पहले रद्द करें या फिर नहीं मानेगा. कुर्ब हासिल करना बहुत बड़ी बात नहीं, बचकानी बातें करनी, बच्चा बच्चा जानता है. चले शुरू करें. सामीन, आपने सुना कि इन्होंने कहा कि ये कोई हमारे यहाँ का अहले सुन्ना व जमात का अकीदा ये है कि फौज शुदा से मदद मांगना, फौज शुदा को मदद के लिए पुकारना, तो इनको यही नहीं पता कि इस्तियानत किसे कहते हैं और वसीला किसे कहते हैं। दूसरी चीज ये है कि अगर कोई शख्स किसी के घर की तारीफ बताता है तो बताता है कि फला किताब में फला अकाबिर ने लिख रखा है। इन्होंने जो हमारे घर से तारीफ बताई, तो मैं वही इनसे मुतालबा कर रहा हूँ कि ये तारीफ इन्होंने हमारी कौन सी मोतबर किताब से पढ़ी है, कौन सी जिल्द में है, कौन सी सफा पे है, ये वो बताएं। चलिए बताइए। सामने कराम देखें, अभी तक ना इकरार आया है और ना इनकार आया है. क्यों? क्योंकि बिल्कुल शिया वाला मजहब है. क्या नाम है इनका? नाम नहीं मालूम. क्या मजहब है इनका? देखिए कि ये ना तारीफ, ये इनकार भी नहीं कर रहे, इकरार भी नहीं कर रहे. भाई मैंने तारीफ बयान की कि भाई ये वसीले के तारीफ आप क्या है, इन्होंने कहा इस्तियानत. तो भाई इस्तियानत और वसीले को अलग कर देना, मतलब दिक्कत क्या है मेरे अजीज? बात को आगे तो बढ़ाओ. इनकार और इकरार कर करके मर जाएंगे, जहर का ड्रम उछल लेगा, क्योंकि शिरक करना है, मुर्दों को पुकारना है. अब देखिए, मैं कुरान की एक आयत पढ़ता हूँ, सूरह निसा आयत नंबर 64. ये सिर्फ इस बात की इकरार करेंगे कि इसमें ये इसको वसीले के लिए नहीं यूज करते हैं और वसीले पर नहीं मानते हैं. इकरार और इनकार का मैं इनको फिर मौका दे रहा हूँ. पढ़ू ना रहे भाईजान? 1 मिनट का वक्त आपका खत्म हो गया, अपने वक्त में नहीं, मैं पढ़ू कुरान की आयत? नहीं, 1 मैं मिनट हो गया ना, अगली बार पढ़िए। चलें. सामीन, फिर से मैं आप देखिए, इनसे मैंने पूछा कि वसीला, अब इनको खुद नहीं पता था कि वसीला और इस्तियानत किसे कहते हैं, तो अब मुझसे कह रहे हैं कि इस्तियानत मानो या वसीला मानो। जिस शख्स को यही नहीं पता कि उसको मुनाजरा किस बुनियाद पे करना है, वो क्या मुनाजरा करेगा? अभी तो मैं इससे मुनाजरे की तारीफ भी पूछ सकता था, लेकिन मुझे पता है ये जाहिल है, यतीम है और इल्म इनसे दूर दूर तक का इल्म से कोई पाला नहीं है, कोई साबका नहीं है, कोई रिश्ता नहीं है, इसलिए मुनाजरे की तारीफ भी नहीं बता सकते। लेकिन ये चले आए हैं वसीले पे मुनाजरा करने। अभी तक इन्होंने ये नहीं बताया है कि वसीले की तारीफ इन्होंने जो की है वो हमारे किस मोतबर आलिम ने कौन सी अपनी किताब में लिखी हुई है, इन्होंने वो भी नहीं बताया। जबकि ये मुनाजरे का उसूल में से एक उसूल होता है कि अगर आप जो भी हवाला पेश करें उसके पीछे आप दलील पेश करें। अब तक दलील से ये कोरे हैं। मैं इनसे फिर अर्ज करूंगा, फिर गुजारिश करूंगा कि इन्होंने जो तारीफ बताई है वो हमारे किस मोतबर आलिम ने लिखी है, उसको बताएं, तारीफ बताएं। रुक गया सामने कराम, देखें अभी तक इकरार भी नहीं है और इकरार भी नहीं है. और क्या कहा? इस्तियानत मानो या वसीला मानो. मैंने ऐसा नहीं कहा. मैंने कहा कि तुम्हारे नजदीक ये सब एक चीज है इस्तियानत वसीला, सब एक चीज है. तुम लोग इस पर शिरक करते हो, परफेक्ट शिरक करते हो. सुने, अब मैं कुरान की एक आयत पढ़ता हूँ. ये इनकार करेंगे कि नहीं ये वसीले के लिए नहीं है, इनकार करेंगे. ठीक है, सूरह निसा आयत नंबर 64. वलौ अन्नहुम इज़्ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तगफिरुल्लाह वस्तगफर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाहु तव्वाबुर रहीम. सामने कराम गौर करेंगे, तर्जुमा मैं कर रहा हूँ. जब वो अपनी जानों पर जुल्म करें, ऐ नबी तुम्हारे हुजूर हाजिर हों और फिर अल्लाह से माफी चाहें और रसूल इनकी सिफात फरमाए, तो जरूर अल्लाह को बहुत तौबा कबूल करने वाला और मेहरबान पाएंगे. अब ये बताएं कि क्या ये सूरह निसा आयत नंबर 64 को वसीले के तौर के लिए, वसीले पर दलील के लिए फिट करते हैं या नहीं करते हैं, या ये आयत वसीले के लिए नहीं है, किसी और चीज के लिए है? फिर मैं इनसे बात करूंगा. चलें शुरू करें. अब आ रही है गर्दन पर पैर रखना शुरू हो रहा है. या सामने कराम गौर करेंगे. चलें सामीन, मैंने इनसे मौतबाना गुजारिश करी थी कि इन्होंने जो वसीले की तारीफ बताई थी वो हमारे किस मोतबर आलिम से बताई थी, उसको बता दें. ये अब तक नहीं बता पाए हैं और ये झूठी बातें करे जा रहे हैं. फौज शुदा तो बहुत लोग होते हैं, जिसमें से मुस्लिम भी होते हैं, गैर मुस्लिम भी होते हैं. इन्होंने उस चीज का यहाँ पर डिफरेंशिएशन नहीं करा
کہ ہم کس کا وسیلہ لیتے ہیں. فوج شدہ کا لیتے ہیں تو وہ ایمان والے ہوتے ہیں, سلف صالحین ہوتے ہیں, انبیاء کرام ہوتے ہیں, یا صحابہ کرام ہوتے ہیں, یا اولیاء کرام ہوتے ہیں. اس لیے میں نے ان سے کہا تھا کہ تعریف بتائیے. ابھی تک یہ تعریف نہیں بتا پائے. میں انہیں پھر ایک موقع دیتا ہوں کہ ہمارے کس معتبر علماء سے یہ ہم کو بتائیں گے کہ تعریف کیا ہے, کس عالم سے بتائیں گے. اب آپ کا سمے شروع ہوتا ہے, بتائیے. سامعین کرام دیکھیں کہ فوج صبحان بہت ہوتے ہیں, واہ رے بھیا بہت ہوتے ہیں, تو تم کافر کے پاس تو جاتے نہیں ہو, ظاہر سی بات ہے تم مسلمانے کے پاس جاؤ گے, ٹھیک ہے, جس کو تم مسلمان سمجھتے ہو, نبی ہیں, ولی ہیں, بھیا سمجھتے ہو نا, مسلمان ہم بھی سمجھتے ہیں, تم تو انہی کے پاس جاؤ گے نا, ٹھیک ہے. اب میں نے قرآن کی ایک آیت پڑھی اور گردن پر پیر رکھا تو یہ دل آنے لگے اور کہا کہ یہ استعانت ہے, وسیلہ نہیں ہے. تو بھائی میرے دیکھو, یہ تمہارا آخری ٹرم ہے 1 منٹ کا, میں آڈیو کٹ کر کے آڈیو ڈالوں گا. اب میں نے جو قرآن کی آیت پڑھی ہے یہ وسیلے کے لیے ہے یا نہیں ہے, نہیں ہے یا ہے, کلیئر کرو تاکہ بات سمجھ میں آئے. ابھی تک کوئی بات کی جواب نہیں دی ہو, صاف کرو گلا اور بیان کرو. چلو سامعین, میں نے ان سے پوچھا کہ ہمارے کس معتبر عالم نے وسیلے کی تعریف لکھی, کیونکہ یہ مناظرہ اصول کے اندر ہوتا ہے. یہ مناظرے کی شرط میں ہوتا ہے کہ آپ جو بھی دلیل دیں گے, جو بھی دعویٰ کریں گے, اس کی دلیل آپ دیں گے. اب تک یہ دلیل دینے سے قاصر رہا ہے. چپ, بیچ میں چپ بالکل. قرآن کی آیت میں نے پڑھی, قرآن کی آیت ہمارے کون سے عالم نے اس کا یہ ترجمہ کرا ہے, یہ وہ ہم کو بتائیں. جو انہوں نے جو وسیلے کی تعریف بتائی ہے وہ ہمارے کسی معتبر عالم کی معتبر کتاب سے بتائیے. قرآن کیا ہے, آپ بولو کہ یہ وسیلے کے لیے نہیں ہے, بولو نا. پہلے بتائیے یہ ترجمہ کس کا ہے, وسیلے کے لیے نہیں ہے. پہلے بتائیے ترجمہ کس کا. چلاؤ نہیں, وسیلے کے لیے ہے یا نہیں ہے, ہاں یا نا, ہاں یا نا, وسیلے کے لیے ہے یا نہیں, ہاں یا نا. میں تمہیں چلانے نہیں دوں گا, میں تمہیں چلانے نہیں دوں گا. You are calling is currently busy. Please call again later. آپ جس ویکتی سے سمپرک کرنا چاہتے The person you are calling is currently busy. Please call again later. تو سامعین, آپ نے دیکھا کہ شخص نے جب بات کا جواب نہیں دے پایا تو اس نے فوراً کال کو بلاک پہ لگا دیا. یہ وجہ ہوتی ہے ان وہابیوں سے بات نہ کرنے کی, کیونکہ یہ بھگوڑے ہوتے ہیں اور یہ بھاگنے میں ماہر ہوتے ہیں. ظاہر سی بات ہے, مناظرے کا اصول ہے, اگر آپ کوئی دعویٰ کریں گے تو آپ اس کی دلیل بھی پیش کریں گے, اور اگر آپ نے دعویٰ کیا ہے وسیلے کی جو تعریف آپ نے بتائی وہ ہمارے کس معتبر عالم کی کون سی کتاب میں, آپ کو وہ بتانا آپ پہ لازم ہے, فرض ہے, لیکن آپ وہ نہیں بتا رہے کیونکہ آپ کو پتہ نہیں, آپ علم سے یتیم ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ میں نے اس سے جب پوچھا تو یہ اس بات سے بھاگتا رہا اور آخر میں کال ڈسکنیکٹ کر کے اور میرا نمبر بلاک لگا کے بھاگ گیا. یہ تھا صابر انصاری, جو اپنا کئی ناموں سے یہ آتا ہے, شارق کے نام سے بھی آتا ہے, اور بھی کئی ناموں سے اپنے آپ کو, یہ امام ابو حنیفہ کے نام سے بھی اپنی آئی ڈی بنائے ہوئے یہ. تو سامعین, یہ تھا ان کی حقیقت, اور اس طرح سے یہ بھاگتے ہیں. نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسولہ الکریم, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعین, آپ نے سماعت فرمایا ابھی تک کی آڈیو کو, اور آپ نے یہ بھی سنا کہ جیسے ہی میری جواب دینے کی باری آئی تو یہ ذلیل شخص جس کا نام صابر انصاری عرف شارق عرف اہل خبیث ہے, نہ جانے کتنے باپ ہیں, وہ کال کٹ کر کے ڈسکنیکٹ کر کے انہوں نے نمبر بلاک کر کے بھاگ گیا. تو اس نے حوالہ دیا تھا سورہ نساء کی آیت نمبر 64 کا. تو چلیے ہم اس پہ تبصرہ کر لیتے ہیں اور اس پہ بات کر لیتے ہیں تاکہ آپ کے دماغ اور دل میں کوئی اشکال نہ رہ جائے. اور الحمدللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل, یہ وہ حوالہ ہے جو انہی کے منہ پر جوتا بن کے پڑا ہے. القرآن, اور ہم نے کوئی رسول نہ بھیجا مگر اس لیے کہ اللہ کے حکم سے اس کی اطاعت کی جائے, اور اگر جب وہ اپنی جانوں پر ظلم کریں تو پھر اے محبوب تمہارے حضور حاضر ہوں, اور پھر اللہ سے معافی چاہیں اور رسول ان کی شفاعت فرمائے تو ضرور اللہ کو بہت توبہ قبول کرنے والا مہربان پائیں. سورہ نساء آیت نمبر 64. اب اس آیت کے تحت علماء اکرام نے, محدثین نے اپنی تفسیر میں اس حدیث کو نقل فرمایا ہے. اب آپ یہ سمجھ لیجئے پہلے تو کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وصال کے بعد لیا گیا وسیلہ ہے. سنیے, حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وصال کے بعد ایک عربی روضہ اقدس پر حاضر ہوا اور روضہ شریف کی خاک پاک سر پر ڈالی اور عرض کرنے لگا, یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, میں نے قرآن کریم کی ایک آیت سنی ہے, وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ,
میں اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا ہوں اور آپ کو اپنے رب کی بارگاہ میں شفیع بناتا ہوں۔ پھر اس نے یہ اشعار پڑھے جس کا ترجمہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اے ان سب سے افضل ترین ہستی جن کی جسد خاکی کو سرزمین پہ دفن کیا گیا ہے، سرزمین میں دفن کیا گیا ہے، جن کی خوشبو سے میدان اور ٹیلے یعنی کہ پہاڑ مہک اٹھے۔ میری جان اس قبر پر قربان ہو جس میں آپ جلوہ فرما ہیں، اسی میں پارسائی پاکی ہے اور اسی میں جود و سخا ہے۔ یہ شعر پڑھنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی قبر سے آواز آئی، جا اللہ تعالیٰ نے تجھے بخش دیا۔ سبحان اللہ۔ تو یہ آیا تھا اس حوالے کو، اس قرآن کی آیت کو ہمارے خلاف بتانے کے لیے، لیکن الحمدللہ یہ اسی کے خلاف ہو گئی۔ اب اس حدیث شریف کو کس نے کہاں نقل کیا ہے وہ بھی سماعت فرمائیے۔ امام ابن کثیر نے تفسیر القرآن العظیم جلد 4 صفحہ نمبر 140 پہ، امام بہیقی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے شعب الایمان جلد 3 صفحہ 495-96 حدیث نمبر 4178 میں، امام قرطبی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے تفسیر الجامع الاحسان القرآن جلد 6 صفحہ نمبر 439 پہ، تفسیر البشر المحیط امام ابو حیان الاندلسی کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 282 پہ، امام نفاسی نے تفسیر مدارک جلد 1 صفحہ آیت نمبر سورہ 64 کے تحت اس کو نقل کیا ہے، سورہ نساء آیت نمبر 64 کے تحت نقل کیا ہے۔ امام المتقی الہندی نے کنز الاعمال جلد 1 صفحہ 714 حدیث نمبر 10422 کے تحت نقل کیا ہے۔ امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے تفسیر در منصور سورہ نساء کی آیت نمبر 64 کے تحت اس کو نقل کیا ہے۔ امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے تفسیر جلالین صفحہ نمبر 60 سورہ نساء آیت نمبر 64 کے تحت نقل کیا ہے۔ امام نووی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے کتاب الاذکار صفحہ نمبر 179 کے تحت نقل کیا ہے۔ امام نصفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے المجموعہ جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 202 اور 203 کے تحت نقل کیا ہے۔ امام ابن حجر حیتمی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے الجواہر المنظمہ صفحہ نمبر 51 کے تحت نقل کیا ہے۔ امام سمودی نے وفا الوفا جلد نمبر 4 کے تحت اس کو نقل کیا ہے، اور بہت سے مفسرین نے اس واقعے کو لکھ کے ایک نے بھی یہ گمان نہیں کیا کہ یہ شرک ہے یا بدعت ہے۔ تو سامعین، آپ نے دیکھا کہ یہ جو حوالہ لائے تھے وہ انہی کے اوپر بھاری پڑ گیا، اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وسیلہ بعد وصال لیا گیا۔ اس کی گواہی بھی میں نے دی، اس کے حوالے بھی دیے، اور اس کے اسکین پیجز بھی میں نے آپ کو دکھائے۔ اور یہ شخص میری کال کو ڈسکنیکٹ کر کے اسی لیے بھاگ گیا کیونکہ اس کو پتہ تھا کہ اگر یہ مجھے اگلی بار بولنے کا موقع دے گا تو میں اس کی دھجیاں اڑا دوں گا۔ سامعین، وہابیوں سے اپنے ایمان کی حفاظت فرمائیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔